وأما الصائل فلا تنهر وأما بنعمته ربك فحدث. بسم الله إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر. سبحان الله. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। तारीफ जो करता हूँ खैरुल अनाम की, तारीफ जो करता हूँ खैरुल अनाम की। इज्जत बुलंद होती है मेरे कलाम की। तारीफ